अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, ये वीडियो जो है आज वाली, ये उन लोगों के लिए है जो पोलैंड आने की तैयारी में हैं या पोलैंड में पहुंच चुके हैं, न्यू हैं पोलैंड के अंदर। बहुत सारे लोग जो हैं अभी पहुंचे भी नहीं हैं, तो उनके सवाल हैं कि जी अगर हमें वहाँ पे पोलैंड के अंदर काम पसंद नहीं आता तो उसका कौन सा ऐसा सलूशन है कि हम अपना काम चेंज कर सकते हैं, नहीं कर सकते, या फिर हमें वहीं पे काम करना पड़ेगा। तो ये वीडियो उन लोगों के लिए है। इसमें मैं आपको A to Z बताऊंगा कि आप काम अपना, कंपनी अपनी चेंज कर सकते हैं या नहीं कर सकते, और अगर कर सकते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं, और उसमें आपको कौन कौन सी चीज़ों को अपने जहन में रखना होगा। वो काम करके तो आपने फिर कंपनी को चेंज करना है। तो वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जी, किस तरीके से आपने कंपनी को चेंज करना है। नंबर एक तो कंपनी चेंज नहीं करनी चाहिए। जिस कंपनी ने आपको वर्क परमिट दिया है उसमें ही काम करना चाहिए। चले बाज़-औक़ात हो जाता है सॉरी, कि काम पसंद नहीं आता, किसी भी वजह से, कोई भी वजह बन सकती है, तो जी बिल्कुल उसका हल है। और जिन लोगों को नहीं पता उनके लिए तो बड़ी मुश्किल है, और जिन लोगों को अब ये मेरी वीडियो जो है वो वॉच कर लेंगे तो उनको परेशानी बिल्कुल नहीं होगी किसी किस्म की भी। अगर आप किसी कंपनी के थ्रू आए हैं, वर्क परमिट लेकर, वर्क परमिट दिया है आपको, तो वहाँ पे आके आपको काम जो है वो पसंद नहीं आता। बहुत सारी फर्में ऐसी होती हैं जिसके अंदर डिफरेंस किस्म के जगह होती हैं। वहाँ फ़र्ज़ कर लें कि आपको सर पर वो काम छोड़ना है, तो इसका तरीक़ाकार क्या है। सबसे पहले आपने काम ढूंढना है, या आपका कोई जानने वाला है वो आपको कहता है जी इस कंपनी में आ जाओ, यहाँ पे सैलरी ज़्यादा है या काम अच्छा है, काम इतना सख्त नहीं है, तो आपका काम बनता है सबसे पहले, फिर जो आपने कंपनी चूज़ की है या जो आपको ऑफ़र कर रही है या आपने ख़ुद तलाश कर लिया है वो काम, तो उससे आप कहें कि जी मुझे वर्क परमिट दें अपनी कंपनी का, क्योंकि फ़िलहाल तो आप दूसरे की कंपनी के वर्क परमिट पे काम कर रहे हैं। तो जब वो आपको वर्क परमिट इशू कर दे तो उसको बताएं कि जी मैं किसी और कंपनी में काम कर रहा हूँ, तो मुझे यहाँ पे आते आते तकरीबन 3 वीक्स लगेंगे। क्यों 3 वीक्स लगेंगे, मैं आपको इसकी वजह बताऊं कि जिस कंपनी में आप काम करते हैं, ये शेंगन का रूल है कि जिस भी आप कंपनी में काम करते हैं उसको रिज़ाइन अगर करते हैं तो आपको 3 वीक्स बिफोर इन्फॉर्म करना होता है कि मैं काम छोड़ रहा हूँ। ये आपने बाय रिटर्न देना होता है, और उसका जो पीरियड होता है वो 3 वीक का होता है, 14 डेज़ से लेकर 3 वीक। 3 वीक पहले आप उनको बताएंगे तो वो एग्री होंगे। अगर आप फौरी तौर पे काम छोड़ के
جو کمپنی نے آپ کو آفر کی ہے اس کمپنی میں آ جاتے ہیں تو وہ آپ کی پرانی والی کمپنی جو ہے آپ کے اوپر کیس بھی کر سکتی ہے، اور جو 3 ویک کے آپ کے پیسے بنتے ہیں وہ آپ کو نہیں دے گی۔ بے شک آپ جو مرضی کر لیں، آپ عدالت میں چلے جائیں، وہ آپ کو نہیں دے گی۔ تو وہ آپ کو 3 ویک کے جو پیسے ہیں وہ آپ کو نہیں دے گی، اور کیس بھی الٹا کرے گی آپ کے اوپر۔ تو اس لیے آپ کو جو ہے وہ 3 ویکس پہلے جو ہے آپ کو بتانا پڑتا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ جب تک آپ کو نئی کمپنی سے ورک پرمٹ وہ ایشو نہیں کر دیتے، اس وقت تک آپ نے وہاں پہ ریزائن نہیں کرنا۔ اور اگر آپ ان کو بتائے بغیر، نیو ایگریمنٹ کیے بغیر اگر آپ کسی کمپنی میں کام شروع کر دیتے ہیں تو سمجھیں آپ ان لیگل ہو گئے وہاں پہ۔ کیوں کہ جیسے ہی آپ وہاں اس کمپنی سے، پہلے والی کمپنی سے نکلیں گے، ان کو پتہ چل جائے گا، وہ آپ کا ویزا اسی وقت کینسل کروا دے گی۔ تو اس کا مطلب کہ جہاں بھی آپ کی چیکنگ ہوئی، آپ پکڑے گئے تو سیدھا آپ کو وہ ڈپورٹ کر دیں گے۔ تو نقصان جو ہے کس کا ہوگا؟ آپ کا۔ اس لیے آپ لوگوں نے ان چیزوں سے بچنا ہے۔ آپ نے کوئی بھی ایسا کام نہیں کرنا جو رولز کے اور قانون کے خلاف ہو۔ تو مجھے امید ہے کہ ان لوگوں کو آج یہ والی میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور ان کو اپنے سوالوں کے جواب بھی مل گئے ہوں گے۔ جن لوگوں نے اپنے یہ سوال کیے تھے اور پریشان تھے، جو پولینڈ میں اس وقت ہیں وہ بھی کافی پریشان تھے لوگ، اور جو آنے والے ہیں ان لوگوں کے بھی یہ کافی سارے سوال تھے کہ جی ہمارے ساتھ کوئی مسئلہ بن جائے تو کام کا کیا بنے گا، کام کو ہم نے چھوڑنا ہے تو پھر کیا ہوگا۔ تو یہ ان کے جواب ہیں آج کے اس ویڈیو کے اندر، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو میری پسند آئی ہوگی، اور آپ کو یہ جواب جو میں نے دیے ہیں آپ کے سوالوں کے، یہ مطمئن ہوں گے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی بھی بات آپ پوچھنا چاہیں اس کے حوالے سے، تو بالکل آپ بلا جھجک مجھے انسٹا پہ رابطہ کر کے مجھ سے آپ بات جو ہے وہ پوچھ سکتے ہیں۔ تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک اور سبسکرائب لازمی کر دیا کریں۔ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔